मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे अजीज़ों, जिस पर भी जादू होगा उसको ये 5 ख्वाब ज़रूर आते हैं। कुरान की मदद से आसान इलाज आज मैं आपको बताऊंगा। काला जादू क्या है, इसकी निशानियां और इससे कैसे छुटकारा मिलेगा। प्यारे अजीज दोस्तों, जादू में शैतान और इब्लीस से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। इब्लीस या उसकी औलाद को माबूद मानकर उनसे मदद मांगी जाती है। काला जादू में कुरान को उल्टा करके पढ़ा और लिखा जाता है। ये हराम और गंदी स्याही से लिखा जाता है और इसी वजह से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो ऐसा जादू करते थे उन जादूगरों को ढूंढ ढूंढ कर यानी चुन चुन कर मारा था और उन्हें मारने का हुक्म दिया था और उनकी गर्दनें उड़ाने का हुक्म दिया था। और उस जमाने में बहुत सारे जादूगरों की गर्दनें उड़ाई गई थी। इससे आप जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ और परेशानी की वजह जादू ही को दी जाती है कि फलां ने जादू करवा दिया तो कारोबार नहीं चल रहा। जब किसी को बच्चे नहीं हो रहे होते तो कहते हैं जादू करवा दिया। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से उसकी दुकान नहीं चलती तो वो कहते हैं कि जादू करवा दिया। हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को बताया जाता है। प्यारे अजीजों, ये जानने के लिए कि जादू हुआ है कि नहीं, जिन लोगों पर जादू होता है उनकी क्या क्या निशानियां हैं। किसी आदमी में अगर 70% ये निशानियां दिखाई दे रही हैं तो समझ ले कि जादू किया गया है। ख्वाब में जानवर हाथी, शेर, भालू, कुर्बानी के जानवर, सांप, खंजीर, बंदर, छिपकली यानी खतरनाक जानवर देखना, नींद में रोना, चिल्लाना, हंसना, आवाजें देना, झटके लगना जैसे किसी ने पकड़कर हिलाया हो, ख्वाब में किसी को अपना पीछा करते हुए देखना और खौफ पैदा होकर भागना, डरावनी शक्ल देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद ना आना, नींद में सख्ती से होठ को चबाना, खंडरों में खुद को देखना, मुर्दों को देखना, सोते हुए नींद में कोई चीज खाते हुए देखना जैसे कोई चीज दिखाई जा रही हो और ऐसा महसूस करना कि सच में कुछ खाया है। ये कई निशानियां जादू की हैं। प्यारे अजीजों, हर दूसरा शख्स जादू जादू करता है। जादू टोना, शहर असेब, इन तमाम चीजों के चक्कर में पड़ा रहता है। लेकिन असल में ये जादू होता क्या है और इसको चेक कैसे किया जाता है। बहुत से लोग मौलवी के पास जाते हैं और उसने बताया कि आप पर जादू का असर है। फिर वो जादू खत्म करने या इलाज करने के लिए 10 से 20 हजार की मांग करेगा और फिर कुछ दिनों के बाद कहेगा कि आपका जादू काट दिया, यानी इलाज मुकम्मल हो गया, और आप भी यही मान लेते हो कि जादू कट गया। आज मैं आप लोगों को ऐसी एक राज की बात बताने वाला हूँ। यहाँ पर जितने भी लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हैं वो सब लोग इस बात को नोट कर लें। किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक अल्लाह का नाम उसको 33 मरतबा पढ़कर सो जाना है। और आज मैं आपको 5 ऐसे ख्वाब बताने वाला हूँ। अगर ये नाम मुबारक रात में लोग पढ़कर सो जाते हैं और जो 5 ख्वाब मैं आपको बताऊंगा उनमें से एक भी ख्वाब आपको आ जाता है तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। और ये ख्वाब नहीं आया तो किसी की बातों में मत आना। प्यारे अजीजों, यानी कि जादू चेक करने का बिल्कुल सही तरीका यही है जो अल्लाह के नाम से आप लोगों को शुरू करता है। अगर जादू होगा तो इन 5 ख्वाबों में से एक ना एक आपको जरूर आना है, और जादू नहीं होगा तो उनमें से एक भी ख्वाब नहीं आएगा। आप अपने दिमाग से ही जादू का वहम निकाल देना। और अगर आप लोगों में से किसी के ऊपर जादू हुआ है तो उसका इलाज भी आपको बताऊंगा। प्यारे अजीजों, आप लोग जब रात को सोते होंगे तो जाहिर सी बात है अल्लाह से तौबा करके ही सोते होंगे, और अल्लाह से तौबा करके सोना भी चाहिए।
کیا پتہ کب موت آ جائے۔ رات میں سوتے وقت آپ لوگوں کو 33 مرتبہ یا ممیتو یہ اللہ کا نام مبارک پڑھ کر اپنی سینے پر دم کر کے سو جانا ہے۔ اس کے بعد غور کریں کہ ان میں سے کوئی خواب آپ کو آیا ہے۔ نمبر 1، خواب میں کالے کتے کا پیچھا کرنا۔ اگر آپ کو ایسا خواب آ رہا ہے تو آپ کچھ بھی مانیں، تعبیر نکلوا لیں، لیکن اگر یہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس طریقے کا خواب آتا ہے کہ کالے کتے خواب میں آپ کا پیچھا کر رہے ہیں، تو سمجھ جائیے گا آپ کے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے اور آپ کے اوپر جادو وغیرہ کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 2، خواب میں کالے سانپ کا کاٹ لینا۔ اب کچھ لوگ ہم سے کہیں گے کہ سارے ہی سانپ کالے ہوتے ہیں، لیکن ناگ کو کالا سانپ کہا جاتا ہے، کوبرا جسے کہتے ہیں۔ تو یاد رہے، کالے سانپ کو آپ خواب میں اپنے آپ کو کاٹتا ہوا دیکھتے ہیں تو سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ لیکن اگر کوئی عام سا خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہے۔ لیکن جب آپ 33 مرتبہ پڑھ کر سو جاتے ہیں، پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے، یعنی کالا سانپ آپ کو کاٹ لیتا ہے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر کوئی جادو کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 3، زمین کو پھٹتا ہوا دیکھنا۔ جیسے زمین میں درار ہو یا زمین ناہموار ہو، ریزہ ریزہ ہو، تو یہ بھی کالے جادو کی نشانی ہے اور آپ پر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 4، خواب میں سر پر کالے کوے منڈاتے ہوئے دیکھنا۔ آپ کہیں بیٹھے ہیں، لیٹے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں خواب میں ہی، اور آپ کو ہر طرف کالے کوے دکھائی دیتے ہیں اور آواز کر رہے ہیں جیسے کوا آواز لگاتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے کہ کالے کوے سر کے اوپر منڈلاتے ہوئے دکھائی گئے ہیں، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ نمبر 5، کسی فقیر کو گالی دینا یا مارنا۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک 33 مرتبہ پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ لوگ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھر پہ یا پھر کہیں راستے میں آپ کو کوئی فقیر مل گیا، آپ نے اس کو گالی دے دی یا آپ نے اس پر غصہ کیا یا آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا، تو سمجھ جائیے آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ یہ 5 باتیں بہت ہی زیادہ ضروری ہیں۔ اگر آپ لوگ اس طرح سے جادو کا پتہ لگائیں گے تو آپ کو کسی بھی مولوی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اس کا توڑ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ قرآن پاک اور اللہ کے کلام میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو پیارے عزیزو، پھر ہم اس جادو کا علاج کیسے نہیں کر سکتے؟ تو طریقہ جان لیجیے کہ رات میں سوتے وقت سبھی لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد 7 مرتبہ یا ممیتو پڑھ لیا کریں اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کریں۔ اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے گا، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اتنا عمل کر لینے کے بعد سینے پر دم کر کے سو جائیے، پھر دیکھتے ہیں کہ کس طرح کا جادو آپ پر رہ جاتا ہے۔ دماغ کھلا کھلا لگے گا، ایسا لگے گا کہ ہمارے اوپر سے بوجھ کم ہو گیا ہے۔ پیارے عزیزو، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ، یہ ہے تحفہ نوری۔ اگر آپ کے کاروبار میں برکت نہیں ہے، اگر آپ کے گھر میں کسی نے جادو ٹونا کرا دیا ہے یا کسی شخص کے اوپر جادو ٹونا کرا دیا ہے، تو یہ جو تحفہ نوری ہے، اس تحفہ نوری سے انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔